ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے۔ ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے۔ نہ تیرا زیادہ چاند تاروں اپنی رنگت پر، نہ تیرا زیادہ چاند تاروں اپنی رنگت پر، کو دیکھو گے چمکنا بھول جاؤ گے۔ میرے آقا کو دیکھو گے چمکنا بھول جاؤ گے، میرے آقا کو دیکھو گے چمکنا بھول جاؤ گے۔ ہرا گنبد جو دیکھو گے زمانہ بھول جاؤ گے، اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے۔ اگر تم غور سے میرے نبی کی نعت سن لو گے، اگر تم غور سے میرے نبی کی نعت سن لو گے، پڑھ رہا ہوں نعت سرور سبز گنبد دیکھ کر، کیف طاری ہے قلم پر سبز گنبد دیکھ کر۔ اگر تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی خوشی ہو رہی ہے الحمدللہ یہ بتاتے ہوئے کہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں ریاض الجنہ میں جانے کا موقع دیا۔ میں کئی سالوں سے اس کا انتظار کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ یہ وقت پہنچائے۔ الحمدللہ آج کا اطمینان ہے کہ ریاض الجنہ میں نماز پڑھنے کا موقع مل رہا ہے پورے گروپ کو، اور سارے لوگ یہاں موجود ہیں الحمدللہ۔ بس میں یہی چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس نماز کو آخری نماز نہ بنائے، بلکہ جب تک سانسیں چلیں تب تک اپنی مسجد ریاض الجنہ میں نبی میں نماز پڑھنے والا بنائے، اور پیارے آقا کے روضے پہ بھی سلام پیش کریں گے انشاءاللہ۔ بس اللہ تعالیٰ اسے قبول کرے اور پیارے آقا کے سامنے ہم شرمندہ نہ ہوں۔ اے اللہ، امید ہے کہ ہم گناہوں سے پاک صاف ہو چکے ہوں گے عمرہ کرنے کے بعد، اور یہ اللہ پیارے آقا کے سامنے ایسے پیش ہوں گے جیسے کہ گویا کہ ہم نے گناہ نہ کیے ہیں۔ غور سے میرے نبی کی نعت سن لو گے، اگر تم غور سے میرے نبی کی نعت سن لو گے، میرا دعویٰ ہے تم گانا بجانا بھول جاؤ گے، میرا دعویٰ ہے تم گانا بجانا بھول جاؤ گے۔ چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر حیا
खजरा तुम्हारे सामने होगा कभी जब गुंबदे खजरा नजर जम जाएगी उस पर। आप लोगों को बस में बताया गया है कि हम लोग कहाँ पर आए। ये गज़वा-ए खंदक से पहले जानना जरूरी है कि उसके कितने नाम थे। कुरान शरीफ में गज़वा-ए अहज़ाब कहा गया है, गज़वा-ए खंदक को गज़वा-ए अहज़ाब कहा गया है। उसके बाद इसका नाम गज़वा-ए खंदक है। और हम लोग जो ज़ियारत करने आते हैं हम लोग इसे कहते हैं सबआ मसाजिद, यानी सबअतुन का माना होता है 7 और 7 मस्जिदों वाली जगह। गज़वा-ए खंदक क्यों खोदी? जब इस्लाम दुश्मन मदीना मुनव्वरा पे चढ़ाई का इरादा रखते थे और मुसलमानों को नेस्त नाबूद करने का इरादा करके आए थे, तो उस वक्त अल्लाह के नबी के पास हजरत सलमान फारसी थे जो फारस के रहने वाले थे, जिनका मशवरा ये था कि अगर इस जंग से रुकना है तो आप खंदक खोद दें, क्योंकि हमारे फारस में अगर किसी जंग से बाज रहना होता है तो खंदक खोद दी जाती है। उस खंदक को इस तरीके से खोदा जाता है कि कोई अरबी घोड़ा उसको फलांग नहीं सके और न ही कोई इंसान उसमें आ सके। कई दिनों तक 22 दिन तक तकरीबन कुफारों ने, फिर उसके बाद खंदक के जब अंदर आ नहीं सके लड़ाई के लिए, तो 22 दिन तक घेरा बनाए रखा है, न किसी को अंदर आने दिया किसी को बाहर जाने दिया। मुश्किलात क्या पैदा हुई सहाबा को कि बहुत मुश्किलात, क्योंकि सर पे जब लोग बैठे हो आपको मारने वाले, तो आप बताएं कि आप और मैं कैसे चैन से रह सकते हैं। तो वैसे आप अलैहिस्सलाम और सहाबा परेशान थे। अब जब ऐसा मामला था तो जो काफिरों का लश्कर बाहर बैठा था, जो मुहासरे के लिए बैठा था, वो डेक पे डेक चढ़ाते मुसलमानों के लिए ताक में बैठे रहते थे कि ये लोग निकले और इनको तो नाबूद कर दें इन लोगों को। तो मुझे बताना ये है कि ये वो जगह है कि जहाँ पे सबआ मसाजिद यानी 7 खेमे लगे थे उस वक्त, तो 7 सहाबा के नाम से यहाँ पे मस्जिदें बनाई गई। इससे बड़ा नुकसान यही हुआ था इस्लाम को, सिर्फ ना मानना। वरना पहले तो मुसलमान जंगे उहुद जीत चुके थे, पहले जैसे ही मुकाबला आराई हुई तो उसमें जीत चुके थे। लेकिन जब ये लगा कि हम जीत गए समेटने लगे, तो वो 50 सहाबा जिनको आप अलैहिस्सलाम ने खड़ा किया था कि आप अपनी जगह नहीं छोड़ना, नहीं छोड़ना, नहीं छोड़ना, कुछ भी हो जाए नहीं छोड़ना है, लेकिन उनसे भूल हो गई और प्यारे आका की बात का उनको ध्यान नहीं रहा और वो नीचे उतर के आ गए। तो उधर से हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने, जो उस वक्त इस्लाम के दुश्मन थे, उन्होंने उधर से हमला किया और दोनों तरफ से मुसलमान पीस गए। और यहीं पे 70 सहाबा की 70 शुहदाए उहुद की कब्र है, जिसमें सबसे ज्यादा बड़ा दर्जा हजरत अमीर हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हु का आता है कि हजरत अमीर हमजा सैयद शुहदा। जुमे के खुतबे में भी हम सुनते हैं कि सैयद शुहदा अमीर हजरत हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हु। अस्सलामु अलैकुम या अहल शुहदा। हटाना भूल जाओगे, नजर जम जाएगी उस पर, हटाना भूल जाओगे। हरा गुंबद जो देखोगे। हम दूसरे मुल्क में, हम एक गांव से दूसरे गांव में नहीं बल्कि दूसरे मुल्क में, तो दूसरे मुल्क के कुछ कवानीन, कुछ चीजें होती है, आप अगर सुन भी लोगे ना तो आपके काम आएगी, आपने अपने बच्चों के, आपके नस्लों के काम आएगी। कुछ चीजें जानना जरूरी होती है। ऐसा नहीं कि हम पहले जैसे देहात में रहते थे, पहले जैसे काम करते थे, उस काम को वैसे ही अपन करते रहेंगे और वैसे अपनी जिंदगी गुजार देंगे आगे की भी। आप अपने बच्चों को बता सकते हैं कि हमने अपने उम्र को इस तरीके से किया, उम्र में ये बातें हमने जानी, ये बातें जानना जरूरी है। और आप लोग भी इस बातों को समझिए ताकि अपनी जिंदगी में आपको कभी तकलीफ नहीं हो। क्योंकि आप पहले, आपको क्या होता है, दो लोग होते हैं दुनिया में, 2 तरह के लोग होते हैं। एक होता है कि ठोकर खा के तजर्बा लेता है, और एक होता है कि तजर्बाकार के पास बैठ जाता है और उसका तजर्बा हासिल करता है। अगर तजर्बा करने जाओगे किसी की जिंदगी का तो जिंदगी निकल जाएगी, लेकिन उस मकाम तक जो पहुंचा है वहां नहीं पहुंच पाओगे। लेकिन अगर किसी का तजर्बा ले लोगे, मैं इनसे पूछूं कि आप अपनी जिंदगी में कैसे, किस टाइप के लोगों से मिले हो, तो ये सुन के मैं ज्यादा जल्दी हासिल कर सकता हूँ। अब मैं वैसा बरतने जाऊंगा कि ये इस गांव में गए थे, इनको ऐसा तकलीफ हुई, वैसा हुआ, तो वो मैं ऐसा करता जाऊंगा तो मैं सब लोगों के तजर्बे हासिल नहीं कर सकता। 2 तरह के लोग होते हैं, एक तजर्बा सीख किसी से तजर्बा ले लेता है और दूसरा होता है तजर्बा करने जाता है। हरा गुंबद जो देखोगे, ज़माना भूल जाओगे। अगर तैबा
کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے. حدیث مصطفیٰ پر تم جو ہو جاؤ من پیرا. حدیث مصطفیٰ پر تم جو ہو جاؤ من پیرا. قسم اللہ کبھی ماں کو ستانا بھول جاؤ گے. قسم اللہ کبھی ماں کو ستانا بھول جاؤ گے. کچھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. نبی کے پاک جلوے کو اگر تم خواب میں دیکھو. نبی کے پاک جلوے کو اگر تم خواب میں دیکھو. قسم رب کی چراغوں کو جلانا بھول جاؤ گے. قسم رب کی چراغوں کو جلانا بھول جاؤ گے. ہرا گنبد جو دے حدیث مصطفیٰ پر تم جو ہو جاؤ من پیرا. حدیث مصطفیٰ پر تم جو ہو جاؤ من پیرا. قسم اللہ کبھی ماں کو ستانا بھول جاؤ گے. قسم اللہ کبھی ماں کو ستانا بھول جاؤ گے. کچھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. نبی کے پاک جلوے کو اگر تم خواب میں دیکھو. نبی کے پاک جلوے کو اگر تم خواب میں دیکھو. قسم رب کی چراغوں کو جلانا بھول جاؤ گے. قسم رب کی چراغوں کو جلانا بھول جاؤ گے. ہرا گنبد جو دے اگر طیبہ کو جاؤ گے تو آنا بھول جاؤ گے. کبھی پہلی نظر جب گنبد خضرا پہ جائے گی. کبھی پہلی نظر جب گنبد خضرا پہ جائے گی. لمحے تم زمانے کو بتانا بھول جاؤ گے. لمحے تم زمانے کو بتانا بھول